दुनिया की तारीख में बेशुमार बादशाह गुजरे हैं, मगर एक हुक्मरान ऐसा भी आया जिसे बादशाहत के साथ साथ नबूवत का शरफ भी हासिल था। अल्लाह ताला ने उसे ऐसी बेमिसाल कुव्वत और इख्तियार अता फरमाया था जो किसी और को नसीब ना हुआ। इंसानों के अलावा जानवर, परिंदे, जिन्नात, दियो बल्कि हुआ तक इसके हुक्म के ताबे थी। वो अजीम अल मर्तबत नबी और जमीन के सबसे बड़े बादशाह हजरत सलेमान अलैहिस्सलाम थे। एक दिन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने शाही तख्त पर जलवा अफरूज थे कि इसी दौरान मलिका बल्कीस नहायत वक़ार और अदब के साथ दरबार में हाजिर हुई। उन्होंने नहायत आजिज़ी से अर्ज किया, ए अल्लाह के नबी, आप अपने उड़ने वाले तख्त के जरिए जमीन के एक कोने से दूसरे कोने तक सफर फरमाते हैं। अगर आप मुझे भी इस तख्त पर सवार फरमाकर दुनिया के मुख्तलिफ मकामात और अल्लाह ताला की अजीब व गरीब मखलूक़ात का मुशाहिदा करा दें तो मेरी जिंदगी बाबरकत हो जाएगी। मलिका बल्कीस की ये ख्वाहिश सुनकर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम चंद लम्हे खामोश रहे, फिर फरमाया, अगर अल्लाह ताला ने चाहा तो यकीनन तुम्हारी ये ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। इसके बाद दोनों उड़ने वाले तख्त पर सवार हुए। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुआ को हुक्म दिया, ए हुआ, हमें इस मकाम तक ले चल जहां अल्लाह ताला की अता की हुई जमीन का सबसे हुसैन मंजर मौजूद हो। हुक्म मिलते ही हुआ ने तख्त को बुलंद किया और वो फिजा में तेजी से रवाना हो गया। चलते चलते वो समंदर को भी अबूर कर गए। कुछ ही देर बाद उन्होंने देखा कि समंदर के बीच एक निहायत हुसैन व दिलकश जजीरा मौजूद है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म से हुआ ने तख्त को वहीं उतार दिया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और मलिका बल्कीस इस जजीरे की दिल फरीब खूबसूरती देखने लगे। मलिका बल्कीस ने देखा कि वहां रंग बरंगे परिंदे, बेशुमार अनोखे जानवर और निहायत खूबसूरत मछलियां हर तरफ घूम फिर रही हैं। ये मंजर देखकर वो बेइख्तियार बोल उठी, ए अजीम अल्लाह, तेरी ये दुनिया कितनी हुसैन है, हम तेरी किसी नेमत का इनकार नहीं कर सकते। अभी ये अल्फाज अदा ही हुए थे कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की नजर अपने सरों के ऊपर से गुजरने वाले कुचपरों वाले घोड़ों पर पड़ी जो निहायत तेजी से आसमान में उड़ा रहे थे। इनकी खूबसूरती और दिलकश सूरत देखकर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम बेहद खुश हुए और उन्हें देखते ही रह गए। मगर देखते देखते वो घोड़े इतनी तेजी से नजरों से ओझल हो गए कि कहीं दिखाई ना दिए। तब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम यहां कुछ देर इंतजार करो, मैं अल्लाह ताला की उस हुसैन मखलूक को देख कर आता हूं। ये कहकर वो उड़ने वाले तख्त के साथ उन पुरों वाले घोड़ों के पीछे रवाना हो गए। मगर उनकी रफ्तार इतनी तेज थी कि वो अचानक नजरों से गायब हो गए और फिर दोबारा नजर न आए। आखिरकार हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम नाकाम वापस मलिका बल्कीस के पास लौट आए। इसके बाद दोनों दोबारा उड़ने वाले तख्त के जरिए शाही दरबार में वापस आ गए। अगले दिन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने शाही दरबार में मुअज़्ज़ज़ उलमा और अहले दानिश के साथ तशरीफ फरमा थे और मुख्तलिफ उमूर पर गुफ्तगू हो रही थी। इसी दौरान आपन ने फरमाया, क्या तुम में से कोई ये बता सकता है कि वो हुसैन व जमीलपुरों वाले घोड़े जो आसमान में निहायत तेज रफ्तारी से उड़ते हैं कहां पाए जाते हैं? ये सुनकर वहां मौजूद एक सिपाही ने अर्ज किया, ऐसे घोड़ों को देखना तो बहुत दूर की बात है, हमने तो आज तक उनका नाम भी नहीं सुना। अलबत्ता जिन्नात का बादशाह शायद इस बारे में कुछ खबर दे सके। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जैव, जिन्नात के बादशाह को फौरन दरबार में हाजिर करो। चनांचा सिपाही ये पैगाम लेकर रवाना हुए। कुछ ही देर बाद जिन्नात का बादशाह दरबार में हाजिर हुआ और अर्ज करने लगा, मैं आपके हर हुक्म की दिल व जान से तामील करता हूं, आपने मुझे किस लिए तलब फरमाया है? हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, समंदर के दरमियान एक निहायत खूबसूरत जजीरा है जहां पुरों वाले घोड़े उड़ते फिरते हैं, तुम उनमें से चंद घोड़े पकड़कर मेरे पास ले आओ। ये सुनकर जिन्नात का बादशाह घबरा गया और कुछ लम्हे खामोश खड़ा रहा, फिर अर्ज किया, कोई और हुक्म दीजिए, मैं जरूर पूरा करूंगा, मगर इस हुक्म को वापस ले लीजिए, ये हमारे बस की बात नहीं। एक सिपाही गुस्से से बोला, क्या तुम हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म की तामील नहीं कर सकोगे? जिन्नात के बादशाह ने कहा, इन घोड़ों की रफ्तार इतनी तेज है कि हम उनके करीब पहुंचने से पहले ही वो नजरों से ओझल हो जाते हैं। अलबत्ता एक जिन है जिसका नाम शमदून है जो आपके खौफ से समंदर की तह में छपा रहता है, शायद वो ये काम कर सके। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जैव,
اسے لے آؤ اور ان گھوڑوں کو میرے سامنے حاضر کرو۔ چنانچہ جنات کا بادشاہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ سمندر کے کنارے پہنچا اور بلند آواز میں پکارا، باہر آ جاؤ۔ کوئی جواب نہ آیا۔ تب اس نے چالاکی سے کہا، تمہارے لیے خوشخبری ہے، اب چھپنے کی ضرورت نہیں رہی، حضرت سلیمان علیہ السلام کا انتقال ہو چکا ہے۔ یہ سنتے ہی شمدون خوشی سے سمندر کی تہہ سے باہر آ گیا۔ جب وہ قریب پہنچا تو جنات کے بادشاہ نے اچانک اسے پکڑ لیا اور چند ہی لمحوں میں اسے حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں لا حاضر کیا۔ جیسے ہی شمدون کی نظر حضرت سلیمان علیہ السلام پر پڑی، وہ خوف سے کانپ اٹھا اور زمین پر گر کر گڑگڑانے لگا۔ میں آپ کے خوف سے برسوں سمندر کی تہہ میں چھپا رہا، میں بہت بڑا گناہگار ہوں، مگر مجھے معاف فرما دیجیے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، اگر تم میرے لیے ایک کام کر دو تو میں تمہیں معاف کر دوں گا۔ شمدون نے عرض کیا، حکم دیجیے۔ اپن نے فرمایا، اس جزیرے سے پروں والے گھوڑے پکڑ کر میرے پاس لے آؤ۔ شمدون نے تدبیر سوچی اور جنات کو حکم دیا کہ جب گھوڑے پانی پینے آئیں تو اس میں نشہ آور چیز ملا دی جائے، جب گھوڑے مدہوش ہو جائیں تو انہیں رسیوں سے باندھ لیا جائے۔ چنانچہ ایسا ہی کیا گیا، گھوڑے پانی پینے آئے، مدہوش ہوئے اور جنات نے انہیں قابو میں کر لیا۔ پھر سب گھوڑے حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے پیش کر دیے۔ وہ گھوڑے اتنے حسین تھے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام انہیں دیکھتے ہی رہ گئے اور اسی حسن میں محو ہو کر عصر کی نماز کا وقت گزرنے لگا۔ جب سورج غروب ہونے کے قریب ہوا تو آپا کو احساس ہوا اور فوراً اللہ کے حضور توبہ کی۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے سورج کو روک دیا، یہاں تک کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے نماز ادا کر لی۔ اس کے بعد سورج غروب ہوا۔ نماز کے بعد آپا نے اللہ سے معافی مانگی اور پھر ان گھوڑوں کے پر کاٹ دینے کا حکم دیا تاکہ دل دنیا کی محبت میں نہ الجھے۔ اسی وقت غیب سے آواز آئی کہ تم نے ثابت کر دیا کہ تمہارے دل میں سب سے بڑی محبت اللہ کی ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے شاہی دربار میں صرف انسان ہی نہیں بلکہ جنات بھی آیا کرتے تھے۔ ایک دن آپ انسانوں اور جنات دونوں کو نصیحت فرما رہے تھے اور تقدیر کے موضوع پر گفتگو ہو رہی تھی۔ اسی مجلس میں اس زمانے کا ایک نہایت طاقتور جن بھی موجود تھا۔ اس نے عرض کیا، میرا خیال ہے کہ اگر کسی کی تقدیر خراب ہو تو ہم اسے بدل سکتے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، تقدیر تو اللہ تعالیٰ پہلے ہی لکھ چکا ہے، اسے کوئی نہیں بدل سکتا۔ وہ جن بولا، نہیں، میں اسے بدل سکتا ہوں، مجھے کچھ سال دیجیے، میں یہ بات ثابت کر کے دکھاؤں گا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اسے مہلت دے دی۔ ہی وہ جن کئی برس سوچتا رہا کہ یہ کام کسے کرے۔ ایک دن وہ فضا میں اڑا رہا تھا کہ اس کی نظر ایک امیر آدمی کے شاندار محل پر پڑی۔ وہاں اس کی کم عمر بیٹیاں کھیل رہی تھیں۔ وہ جن غائب ہوا اور ان میں سے ایک لڑکی کو اٹھا کر ایک گھنے جنگل میں لے گیا۔ وہاں ایک ویران مکان میں اسے رکھ دیا اور اس کے لیے کھانے پینے کا سامان فراہم کرتا رہا۔ وقت گزرتا گیا، لڑکی جوان ہو گئی۔ ایک دن شدید طوفان آیا۔ اسی دوران ایک نوجوان شہزادہ اور اس کا ملاح وہاں پناہ لینے آئے۔ انہوں نے لڑکی کی حالت سنی تو اس سے نکاح کر لیا اور اسے آزاد کرنے کا ارادہ کیا۔ کچھ عرصے بعد وہ جن واپس آیا اور گھر کو اٹھا کر حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں لے آیا۔ اس نے فخر سے کہا کہ اس نے تقدیر بدل دی ہے، کیونکہ اس لڑکی کا نکاح کسی اور سے ہونا تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے دروازہ کھلوایا تو وہ لڑکی اپنے شوہر کے ساتھ باہر آئی۔ تب آپا نے فرمایا، تقدیر وہی پوری ہوئی جو اللہ نے لکھی تھی۔ یہ لڑکی ایسی شہزادے کے نکاح میں آنی تھی، تم نے کچھ نہیں بدلا۔ یہ سن کر وہ جن شرمندہ ہو گیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کے جرم کی پاداش میں اسے سزا دینے کا حکم دیا۔ اس طرح یہ ثابت ہو گیا کہ تقدیر صرف اللہ کے اختیار میں ہے، کوئی مخلوق اسے بدل نہیں سکتی۔